बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN 24 न्यूज़ एचडी के साथ मैं हूं अरीश नदीम। बुलेटिन में खुशआमदीद। बुलेटिन के आगाज़ में नाज़रीन आज सबसे पहले बात होगी कोहाट की, जहां पर डिप्टी कमिश्नर कोहाट डॉक्टर अज़मतुल्लाह वज़ीर ने कोहाट के बाजार का अचानक विजिट किया। सूबाई हुकूमत के अहकामात की रोशनी में डिप्टी कमिश्नर कोहाट डॉक्टर अज़मतुल्लाह वज़ीर ने ज़िले इंतज़ामिया कोहाट के अफसरान के हमरा सस्ता बाजार कोहाट का जायजा लिया। इस मौका पर सब्जी, फ्रूट्स, किराना स्टोर्स और दीगर अशिया खुर्दनोश की कीमतों का भी मुआयना किया। सस्ता बाजार कोहाट में कायम प्राइस कंट्रोल डेस्क का भी मुआयना किया गया। प्राइस मॉनिटरिंग टीम को हम वक्त मौजूद रहने और आवाम को रिलीफ फराहम करने की हिदायत भी जारी की गई। पसरोर में डायलिसिस सेंटर प्राइवेट होने की वजह से अमवात में इजाफा होने लगा। पसरोर में निजी हॉस्पिटल डायलिसिस प्राइवेट होने की वजह से बहुत से मरीज जिंदगी की बासी हारने लगे। डायलिसिस के अखराजात की अदम अदायगी की वजह से अवामी समाजी हलकों और मरीजों की जानिब से कहा गया है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से अपील करते हैं कि पसरोर में डायलिसिस के लिए हेल्थ कार्ड को बहाल किया जाए ताकि गरीब अपना इलाज करवा सके। अस्सलाम वालेकुम। मैं 6 महीने से अनूर हॉस्पिटल पसरोर में एज ए डायलिसिस टेक्नीशियन काम कर रहा हूँ, जो कि पहले 4 महीने हमने सेहत कार्ड पर डायलिसिस किए हैं। पेशेंट हमारे बहुत खुश थे। हफ्ते में पेशेंट 2 दफा डायलिसिस करवाते थे, लेकिन यूं ही उनका सेहत कार्ड बंद होने की वजह से पेशेंट की डेथ ज्यादा हो रही है। पेशेंट के पास पैसे ना होने की वजह से पेशेंट हफ्ते में 1 दफा डायलिसिस करवा रहे हैं, जिस वजह से पेशेंट की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो रही है। पेशेंट को बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। हम वज़ीर आला पंजाब से दरख्वास्त करते हैं कि दोबारा सेहत कार्ड को बहाल किया जाए, ताकि जिस तरह पहले पेशेंट अपनी जिंदगी गुजार रहे थे उसी तरह खुशी से जिंदगी गुजार सकें। अभी भी बहुत ज्यादा पेशेंट हैं जो पैसे ना होने की वजह से डायलिसिस नहीं करवा रहे। नारवाल में नाजायज मुनाफाखोरों की शामत आ गई। नाजायज मुनाफाखोरों के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। रमजान मुबारक के बबरकत महीने में अशिया ज़रूरिया को मनमानी कीमतों पर फरोख्त करने वाले नाजायज मुनाफाखोरों के खिलाफ नारवाल में घेरा तंग कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर नारवाल की हिदायत के मुताबिक प्राइस मजिस्ट्रेट्स की जानिब से अशिया खुर्दनोश की कीमतों की कड़ी निगरानी जारी। रवा माह प्राइस मजिस्ट्रेट्स की जानिब से जिला भर में 25,865 इंस्पेक्शन करते हुए नाजायज मुनाफाखोर ताजरों पर 15,90,500 रुपए के जुर्माने आयद किए गए और 54 ताजरों को हवाले पुलिस किया गया। बात होगी बुलेटिन में अबू कोटरी की, जहाँ पर कोटरी में कायम निजी कॉलेज के गिर्द निकासियाब का सिस्टम दरहम बरहम। कॉलेज की इमारत को नुकसान का खदशा। कोटरी गवर्नमेंट अली बाबा बॉयज डिग्री कॉलेज के इर्द गिर्द नकासियाब की मौजूदगी कॉलेज की इमारत को होने वाले नुकसान के हवाले से जामशोरा एडिशनल डिप्टी कमिश्नर नूरुद्दीन गोरजो का कोटरी गवर्नमेंट अली बाबा बॉयज डिग्री कॉलेज का दौरा AC1 कोटरी अली बाबा कॉलेज पहुंचकर कॉलेज के इर्द गिर्द आने वाले खारजी पानी का जायजा लिया गया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर 1 ने मुतल्लिका अफसरान को हिदायत जारी की कि निकासी के इर्द गिर्द गोट से आने वाले तमाम खारजी निकासियाब को जल्द रोकथाम के लिए बेहतरीन इक़दाम करने की हिदायत करता हूँ, ताकि कॉलेज की इमारत को नुकसान से बचाया जा सके। इस काम में किसी भी किस्म की कोताही को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस मौका पर अली बाबा कॉलेज कोटरी के प्रिंसिपल प्रोफेसर फजल करीम सिद्दीकी, डायरेक्टर कॉलेजेस हैदराबाद प्रोफेसर सुहेल अहमद जाफरी, साइट स्टेट इंजीनियर अकलदार जतोई और दीगर भी इस मौका पर मौजूद थे। अब आपको बताते चले हाला से, जहाँ पर हाला की प्रेस क्लब में अहम मीटिंग बुलाई गई। हाला में पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सहाफी इश्तियाक शेख पर हमला करने वालों को गिरफ्तार न करने पर हाला प्रेस क्लब की मीटिंग बुलाई गई। जिला भर से सहाफियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। याद रहे गुज़िश्ता दिनों सीनियर सहाफी इश्तियाक शेख पर राजपूत बिरादरी के कुछ लोगों ने हमला किया था, जिसमें इश्तियाक शेख शदीद जख्मी हो गए थे। तहम वाक़े की FIR भी नहीं काटी गई। इसी हवाले से मीटिंग हाला प्रेस क्लब में बुलाई गई और सहाफी बिरादरी को यकीन दिलाया गया कि हमलावरों को जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इस मौका पर SHO हाला भी प्रेस क्लब पहुंचे। बुलेटिन में बात होगी डेरा गाजी खान की, जहां पर रमजान राशन पैकेज तकसीम किया जा रहा है। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे डिवीजन ब्यूरो चीफ मिजानुर रहमान से। तहसीलदार, पटवारी, कानगो, महकमा पुलिस के जांबाज जो मुलाजमीन डॉल्फिन के हैं वो भी सिक्योरिटी के लिए यहाँ पे मौजूद है। हमारे साथ शहरी भी मौजूद हैं। उनसे मौक़िफ़ लेते हैं कि वो वज़ीर आला को क्या पैगाम देना चाहेंगे कि ये माह रमज़ान का जो पैकेज है उन्होंने शुरू किया हुआ है। जी अस्सलाम वालेकुम सर, क्या नाम है आपका? ये जो माह रमज़ान का राशन आपको घरों के अंदर जो दिया जा रहा है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? आपको जो यहाँ के राशन पहुँचाने वाले हैं, मुलाजमीन हैं, पटवारी है, उनको और अपनी ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं, उनको क्या कहना चाहेंगे और वज़ीर आला को क्या कहना चाहेंगे? आपको घरों के अंदर दे रहे हैं या बाहर बुलवा के दिए? ये आपका यही डोर है आपका? आपको आटा मिल चुका है, राशन मिल चुका है, आप उनका शुक्रिया अदा करेंगे? किस तरह से शुक्रिया अदा करना चाहेंगे? और आला मकाम से आप क्या कहना चाहेंगे? वज़ीर आज़म को, वज़ीर आला को, उनको क्या कहना चाहेंगे? उनका बड़ी मेहरबानी ये हमारे साथ
اور بھی شہری موجود ہیں, ملازم بھی موجود ہیں, ان سے بھی موقف لیتے ہیں, ان کا کیا کہنا ہے. ملک فخر اللہ صاحب بھی موجود ہیں, ان سے بھی موقف لیتے ہیں. جی السلام علیکم سر. کیا ملک فخر اللہ کو سر آپ ہمیں بتائیں کہ آپ کتنے دن ہو گیا ہیں یہ مجھے 3 دن ہو گئے ان کے ساتھ جہاں کام کرتے ہوئے. ماشاءاللہ بہترین کام ہو رہا ہے, اچھا کام ہو رہا ہے, لوگوں کو سامان دے رہے ہیں اور کافی لوگ مطمئن ہیں انشاءاللہ, اور اچھا اقدام ہو رہا ہے. اعلیٰ مقام سے کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ ان کو بہترین یہ پروگرام ان کا جو چل رہا ہے اور یہ کام انشاءاللہ صحیح چل رہا ہے اور اچھا ہو رہا ہے. بہترین. آپ کو راشن جو آپ چلا رہے ہیں ہاں جی, ہاں جی, ڈور بائی ڈور چلا رہے ہیں؟ ہاں جی, ڈور چلا رہے ہیں. ٹھیک ہے. ملک فخر اللہ صاحب جو ٹھہرے ہیں اس ٹائم, ان سے بھی موقف تھوڑا سا لیتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے وزیر اعظم کو, اور اپنی جو اے سی صاحب ڈی سی صاحب ہیں ان کو کیا کہنا چاہیں گے. جی السلام علیکم سر. ہمارا جو ہے نا یہ اچھا بہت اچھا اقدام ہے ڈی سی صاحب کا اور ایس سی صاحب کا اور وزیر اعلیٰ پنجاب گورنمنٹ کا. ہم جو راشن کو تقسیم کر رہے ہیں اور ڈور جا رہے ہیں, اور کبھی کبھی اچھا سر, آپ ماہ رمضان میں روزے رکھ کر یہ کام کر رہے ہیں نیکی کے, ان کے حوالے سے آپ رات کو 10 بھی آپ کو بچ جاتے ہیں, 8 بھی بچ جاتے ہیں, 8 بجے جاتے ہیں, سارا اور ہم ایسا طریقے سے دے رہے ہیں. سر یہ بتائیں کہ آپ روزہ رکھ کے اپنی ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں, کیسے سر آپ کی ہمت ہے, آپ کو داد کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے مدد دی ہے, کر رہے ہیں, بالکل کے لیے کر رہے ہیں, سارا کچھ کر رہے ہیں انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ تھینک یو سر. السلام علیکم سر. محمد سلیمان فرید صاحب کی یو سی نمبر 2 چورٹا سندھ شمالی سر. سر ہم 9 تاریخ سے ڈیوٹی دے رہے ہیں ڈور بائی ڈور راشن بیگ کے سلسلے میں. یہ جناب سب تو پہلے جناب محترمہ وزیر اعلیٰ صاحبہ کا ایسا اقدام ہے, اور ملازمین ان کے حکم پر جناب کمشنر صاحب ڈیرہ غازی خان, جناب ڈپٹی کمشنر صاحب. گھوڑکی میں مسلح افراد کی فائرنگ, ایک شخص جاں بحق. تھانہ عادل پور کی حدود خانپور مہر کے قریب نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے ایک شخص کو گولی مار کر قتل کر دیا. جاں بحق شخص کی لاش کو تحویل میں لے کر ہاسپٹل منتقل کیا گیا. جاں بحق شخص کی شناخت گلاب ولد الاوسایو ملک پہلوان ملک کے رہائشی کے نام سے ہوئی ہے. پولیس ذرائع کے مطابق مسلح افراد نے پیچھا کر کے موٹر سائیکل سوار گلاب کو گولی مار کے ہلاک کیا. مسلح ملزمان کی تفتیش جاری ہے اور فرار ملزمان کو پکڑنے کے لیے چھاپہ مار کارروائیاں بھی جاری ہیں. جیکباباد میں بڑھتی ہوئی بدامنی کے خلاف احتجاج کیا گیا. پی پی شہید بھٹو کی جانب سے بڑھتی ہوئی بدامنی, مہنگائی اور بے روزگاری کے خلاف احتجاج. مظاہرین نے پریس کلب کے سامنے بینرز اٹھا کر احتجاج کیا, نعرے لگائے. احتجاج میں شامل مقررین کا کہنا تھا کہ 3 مہینوں سے عوام بدامنی کی خراب صورتحال سے پریشان ہیں. ضلع بھر میں ڈکیتی رہزنی کی بڑھتے واقعات سے لوگ عدم تحفظ کا شکار ہو چکے ہیں. بڑھتی ہوئی مہنگائی کے متعلق کہا کہ ماہ سیام کے آغاز کے ساتھ ہی اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں خود ساختہ طور پر اضافہ کر دیا گیا. عوام کو ریلیف فراہم کرنے کی بجائے منافع خور دونوں ہاتھوں سے عوام کو لوٹ رہے ہیں, مگر کوئی تدارک نہیں کیا جا رہا. مظاہرین نے امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنانے اور مہنگائی کے خاتمے کے لیے حکومت سے مطالبہ کر دیا. پیر محل میں غیر معیاری گھی پیک کرنے کا انکشاف. نگہبان رمضان پیکیج اسکیم کے پیکنگ پوائنٹس پر غیر معیاری گھی پیک کرنے کا انکشاف. میونسپل کمیٹی پیر محل میں تقسیم ہونے والے راشن بیگز میں انتہائی غیر معیاری اور کم وزن 900 گرام والا گھی استعمال کیے جانے کا انکشاف, جبکہ پہلے انتہائی اچھی کوالٹی کا بناسپتی گھی استعمال کیا جا رہا تھا. سیاسی سماجی اور تاجر برادری میں انتہائی تفتیش کی لہر. اہلیانی علاقہ اور سیاسی سماجی حلقوں کا ڈپٹی کمشنر ٹوبا ٹیک سنگھ محمد نعیم سندھو سے کرپشن پر فوری نوٹس کا مطالبہ. ننکانہ صاحب میں بڑھتی ہوئی وارداتوں کے خلاف شہری سراپا احتجاج. ڈکیتی کی وارداتوں کے خلاف مینار پاکستان چوک پر احتجاج اور دھرنا. کوٹ سنت رام میں رات گئے ڈکیتی کی واردات. ڈاکوؤں اور دیہاتیوں میں فائرنگ کا تبادلہ. فائرنگ سے ایک مویشی ہلاک, ایک ڈاکو زخمی, 2 فرار. زخمی ڈاکو ڈی ایچ کیو ہاسپٹل منتقل. مظاہرین کا احتجاجی مظاہرہ. گاڑیوں اور ٹریکٹر ٹرالیاں کھڑی کر کے چاروں طرف کی سڑکیں بلاک کر دی. پولیس کے خلاف شدید نعرے بازی. لاہور ملتان موٹر وے کی رابطہ سڑک بھی بلاک. چاروں طرف گاڑیوں کی لمبی لائنیں لگ گئی. آئے روز ہونے والی ڈکیتیوں میں شامل ملزمان دندناتے پھرنے لگے. پولیس عوام کو تحفظ دینے میں بالکل ناکام ہو گئی. 2 روز قبل بھی کوٹ سنت رام میں ڈکیتی کی واردات ہوئی تھی. مذکورہ ڈاکوؤں کو پولیس تھانہ صدر نے گرفتار بھی کیا تھا. شکرگڑھ میں پیر سید اکرم حسین شاہ کی 30ویں سالانہ عرس مبارک کی تیاریاں زوروں شوروں سے جاری ہیں. اس حوالے سے دیکھتے ہیں شیراز علی کی یہ رپورٹ. شکرگڑھ کے نواحی گاؤں سید پور میں پیر سید اکرم حسین شاہ المعروف کرما والی سرکار کے 30ویں سالانہ عرس کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں. 20 مارچ کو عرس کی تقریبات شروع ہوں گی, جس میں زائرین کی بڑی تعداد دور دراز سے شرکت کریں گی. پورے گاؤں کو خوبصورتی سے سجا دیا گیا ہے, بڑے بڑے پینافلیکس اویزاں کر دیے گئے ہیں. ہر سال کی طرح یہ دلہن کی طرح ہم سجاتے ہیں گاؤں کو, اور یہ دربار پاک کو اسی طرح لائٹنگ وغیرہ سب کرتے ہیں. یہ بہت عقیدت سے منایا جاتا ہے. ریلوے فاٹک پہ کیا جاتا ہے ہر سال کی طرح 2 بجے
दिन, और वहाँ से इस्तकबाल जुलूस की सूरत में गाँव साहिब पर आता है। उर्स इंतजामिया का कहना है कि 20 मार्च को पीर सैयद अकरम हुसैन शाह अल मरूफ कर्मा वाली सरकार का शकरगढ़ बिजली घर फाटक पर पुरतपाक इस्तकबाल किया जाएगा। हर साल की तरह 20, 21, 22 मार्च को सैदपुर में कर्मा वाली सरकार का उर्स अकीदत व एहतराम से मनाया जाएगा और महफिल समा होगी, जिसमें मुल्क भर के नामवर कवाल शिरकत करेंगे। सरगोधा में वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज का निगहबान रमजान पैकेज बुरी तरह सरगोधा इंतजामिया की वजह से नाकाम हो गया। सरगोधा की गुंजानाबाद तारिकाबाद बस्ती की गरीब मर्दों खवातीन बच्चों के हमरा रोजा की हालत में निगहबान रमजान पैकेज और 10 किलो के आटे के लिए दरबदर हो गए। गलतियों और बदउनवानी के बायस सरकारी महकमों की नाअहली बरामद ही ना करा सके, जिसकी उम्मीद की जा रही थी। मुस्तकीन को घर तक राशन की फराहमी का एक मकसद इनकी इज्जत नफ्स को बरकरार रखना और हुकूमत के गरीब आवाम के लिए घर की दहलीज पर खिदमत के जज्बे को भी उजागर करना था, मगर तमाम तरकाविशों के बावजूद मुस्तकीन प्रोग्राम से इस तरह मुस्तफीद ना हो सके और लाइनों में धक्के खा रहे हैं। अब वो खानदान जिन्हें इमदाद नहीं मिली वो मायूस और हुकूमत और सरगोधा इंतजामिया को नाअहली पर बद्दुआएं दे रहे हैं। बिलाशुबा हुकूमत ने मुस्तकीन को घर घर राशन पहुंचाने की भरपूर कोशिश की, मगर सामान को मुख्तलिफ इलाकों में ले जाकर बासित सियासी शख्सियात के डेरों पर रखा गया। वहाँ मुस्तकीन को बुलाकर न सिर्फ सियासी मजमा लगाया गया बल्कि इनका तमाशा भी बनाया जाने लगा है।